बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जगातों में आपको खुशामदीद कहता हूँ। 7 फरवरी को वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस का इनेकाद होगा। इस कॉन्फ्रेंस का बुनियादी मकसद दहशत गर्दी और मुआशी अबतरी की सूरत हाल पर एक कौमी रोड मैप को तैयार करना है। ये कॉन्फ्रेंस मायनी खेज बनाई जा सकती थी अगर इस कॉन्फ्रेंस में इलेक्शन के इनेकाद को भी मौजूए बहस बना लिया जाता। इमरान खान साहब की शमूलियत के बगैर ये कॉन्फ्रेंस एक टोपी ड्रामे से ज़्यादा, एक फ्लॉप ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस से ज़्यादा कोई ख़ास हैसियत नहीं रखती। इस कॉन्फ्रेंस में नीयत बड़ी मैटर करती है। एक तरफ हुकूमत अपने लबो लहजे से, अपनी गुफ्तगू से, अपनी तनकीद से बार बार हालिया दहशत गर्दी की जिम्मेदारी इमरान खान साहब पर आयद कर रही है। शहबाज शरीफ साहब हों, मरीम नवाज हों, वो ये समझते हैं कि अगर पाकिस्तान में दहशत गर्दी दोबारा वापस आई है तो इस दहशत गर्दी की तमाम तर जिम्मेदारी इमरान खान साहब पर और खान साहब की केपीके की गवर्नमेंट के ऊपर आयद होती है। ये अब एक नैरेटिव है शहबाज शरीफ साहब का। अब एक तरफ तो आप दहशत गर्दी का जिम्मेदार इमरान खान को समझते हैं और फिर दूसरी तरफ आप ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में उसी इमरान खान को दावत दे रहे हैं और उससे दरख्वास्त कर रहे हैं कि वो आए और आकर आपकी रहनुमाई करें, आपको तजवीज़ दें, आपको एक डायरेक्शन दें। यानी ये एक सेल्फ कॉन्ट्रडिक्शन है कि एक तरफ आप एक शख्स को पार्ट ऑफ द प्रॉब्लम बता रहे हैं और फिर उसी प्रॉब्लम से आप सॉल्यूशन की तवक्को भी रखते हैं। या तो आपका इल्ज़ाम एक सियासी इल्ज़ाम है, आपकी तनकीद बराए तनकीद है, या फिर आप कंफ्यूज हैं कि ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस का बुनियादी मकसद क्या है। अब इमरान खान साहब के ऊपर ये तनकीद भी शहबाज शरीफ साहब, मरीम नवाज साहिबा कर रही हैं कि पाकिस्तान की मईशत को अगर किसी ने तबाह किया है, आज जो मुश्किल फैसले करने पड़ रहे हैं, पाकिस्तान के कर्जों में इजाफा हो गया है, डॉलर आउट ऑफ कंट्रोल है, पेट्रोल की कीमत में इजाफा करना पड़ रहा है, बिजली महंगी करनी पड़ रही है, कमोडिटीज की प्राइसेस इंक्रीज कर रही हैं, तो इसकी सिर्फ एक वजह और वो इमरान खान साहब, वो तहरीक इंसाफ है। अब जब आप खुद ये कहते हैं, आपका बयानिया ये है कि इस शख्स की वजह से इकॉनमी तबाह हुई है, तो फिर उसी शख्स को बुलाकर उसी की जमात से मुशावरत करना और उससे रहनुमाई तलब करना, ये एक सेल्फ कॉन्ट्रडिक्शन है जिसके ऊपर गौर करना चाहिए। अब ये ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस फ्लॉप क्यों है? फ्लॉप की बुनियादी वजह यह है कि जब आप सियासी कैदी बनाएंगे, आप मुखालिफिन को जेलों में डालेंगे, आप लंबे लंबे लेक्चर्स देंगे, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करेंगे, फितना खान जैसी टर्मिनोलॉजीज को आप इस्तेमाल करेंगे, आप एहतसाब का नारा लगाकर इंतकाम की तरफ बढ़ेंगे, तो ऐसे माहौल में आप कैसे एक कंसेंसस डेवलप करेंगे? जब आप एक ऑपोजिशन को बतौर ऑपोजिशन एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं होंगे, यानी कि एक ऐसी जमात जो आपको पार्लियामेंट में काबिल कबूल नहीं है, उसका पार्लियामेंट्री रोल आपके लिए एक्सेप्टेबल नहीं है और आप उनके इस्तीफे कबूल कर लेते हैं, तो फिर आप कैसे एक ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में उस ऑपोजिशन जमात को दावत दे रहे हैं? ये ऑप्शन तो आपके पास थी कि आखिर ये सोचने की बात है कि आखिर आपको ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस मुनक्किद करने की ज़रूरत क्यों पेश आई। ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। अगर आज पाकिस्तान की पार्लियामेंट इफेक्टिव होती, जो पाकिस्तानी अवाम का नुमाइंदा फोरम है, जो पाकिस्तान की जमहूरियत की असास है, अगर वो इफेक्टिव होता तो आपको किसी दूसरे फोरम की जरूरत पेश ना आती। उस फोरम को अगर इमरान खान साहब ने तबाह किया है, अहमियत नहीं दी, तो उससे ज्यादा बेतौकीर आपने किया है।
آپ نے ان کو ان کے استعفے قبول کر کے آپ نے اس پارلیمنٹ کو ڈمی پارلیمنٹ بنا دی ہے. اور جب پارلیمنٹ ڈمی بنتی ہے تو پھر ڈمی پرائم منسٹر بھی بنتا ہے, پھر ڈمی کابینہ بھی بنتی ہے, اور پھر جب ڈمی گورنمنٹ بنتی ہے تو پھر وہی کچھ ہوتا ہے جو اس وقت پاکستان کے اندر ہو رہا ہے. اس بات سے قطع نظر بہت ساری تنقید آپ کی جائز بھی ہے, یہ سوال اٹھانا آپ کا حق ہے. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ 417 ارب روپے کی رقم خیبر پختونخوا کی حکومت کو پچھلے 10 سال میں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کو بہتر کرنے کے لیے دی گئی ہے, تو یہ آپ کا رائٹ ہے کہ آپ یہ پوچھئے کہ یہ پیسہ کہاں گیا ہے. شہباز شریف صاحب کا اس الزام کا جواب تحریک انصاف کو بھی دینا چاہیے کہ آخر سیف سٹی پروجیکٹ کیوں نہیں بن سکا, کیوں کوئی فورنزک لیب نہیں بنا سکی کے پی کے کی گورنمنٹ, کیوں وہاں پہ کوئی سی ٹی ڈی کا کوئی مؤثر سسٹم, کوئی میکنزم ڈیولپ نہیں ہو سکا. یہ شہباز شریف صاحب کے اعتراضات ہیں. لیکن شہباز شریف صاحب جب اس قسم کی گفتگو کرتے ہیں تو اس کا دوسرا مطلب یہ ہے کہ یہ بنیادی طور پر ایک پولیٹیکل گورنمنٹ کی نااہلی اور نالائکی ہے. اگین سٹل پاکستان کے اندر لیگل فورمز اویلیبل ہیں, آپ اس کا احتساب طلب کیجئے. کتنا اچھا ہوتا کہ اگر آپ پارلیمنٹ کے اندر یہ نکات اٹھاتے اور اس کا جواب آپ کو دیا جاتا. ڈسپائٹ دی فیکٹ کہ تحریک انصاف کا موقف کیا ہے, تحریک انصاف یہ سمجھتی ہے کہ ایک ایسی گورنمنٹ کے ساتھ بیٹھنا فضول ہے جو پارٹ آف دی پرابلم ہے, جس کی وجہ سے آج پاکستان کے اندر اکنامک کرائسس ہے, جس کی وجہ سے آج پاکستان کے اندر ایک سیکیورٹی کرائسس ہے, جس کی وجہ سے آج پاکستان کے اندر جو ڈیموکریٹک ویلیوز ہیں وہ تباہ ہو رہی ہیں. لوگوں کو سیاسی قیدی بنایا جا رہا ہے, اپوزیشن پر اختلافی جو آوازیں ہیں میڈیا انڈسٹری کے اندر ان کو بند کیا جا رہا ہے, اور یہی ایپٹیچیوڈ ماضی کے اندر خود عمران خان صاحب کا بھی رہا ہے. تو ایک ایسے سینیریو کے اندر ان کا ایک کلیم ہے کہ ان کو کسی بھی قسم کی گفت و شنید کا حصہ نہیں بننا چاہیے. لیکن آئی تھنک کہ اگر آپ کی انائیں چھوٹی ہیں اور پاکستان بڑا بن جاتا ہے, اگر آپ کا مقصد آپ کی سیاست تھوڑی دیر کے لیے چھوٹی ہو جائے اور پاکستان بڑا کنسیڈر ہو جائے, تو میرا خیال ہے کہ سولوشن نکل سکتا ہے, راستہ نکل سکتا ہے اگر آپ کی ترجیح پاکستان ہے. بٹ ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے عمران خان صاحب کی گورنمنٹ کو بھی جواب دینا چاہیے کہ آخر ریسورسز کہاں گئے, پیسے کہاں پہ گئے, اور ان کو اپنی پوزیشن کو کلیریفائی کرنا چاہیے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک چیز امپورٹنٹ ہے, عمران خان صاحب نے ایک بڑا سٹیپ لیا ہے کہ وہ وڈرا کر گئے ہیں ضمنی الیکشن سے بطور کینڈیڈیٹ. ان کا کینڈیڈیٹ وڈرا کرنا یہ ایک اچھی بات ہے, اس سے ان کی پارٹی کو سٹرنگتھ ملے گی. نئے کینڈیڈیٹس جو کہ ماضی کے کینڈیڈیٹس ہیں وہ اپنے حلقوں کے اندر جائیں گے, ایک ایفیکٹونیس آئے گی اور ایک اچھا میسج جائے گا, کیونکہ وہ پبلک فورم ہی اصل فورم ہے جہاں پہ آپ کو پتہ لگے گا. لیکن ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے عمران خان کا دوسری مرتبہ گورنمنٹ بنانا کے پی کے اندر یہ ثابت کرتا ہے